अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको हमेशा खुशहाल, आबाद और अपनी रहमत के साए में महफूज रखे, आमीन। मेरे प्यारे व्यूवर्स, जहेज एक छोटा सा लफ्ज जरूर है, लेकिन आज के माशरे में यही लफ्ज एक बेटी के वालिदैन की नींदें, उनका सुकून और खुशियाँ सब छीन लेता है। बेटी कभी बोझ नहीं थी। बोझ तो वो ज़हनियत है जो आज भी जहेज मांगती है, जो अपनी इंसानियत को बेच देती है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, कभी सोचा है बहुत से वालिदैन अपनी बेटी की पैदाइश पर खुशी मनाने की बजाय मायूस हो जाते हैं। उनके चेहरों पर मुस्कुराहट की बजाय सिर्फ फिक्र और खौफ होता है। ये सब जहेज की ही लानत है। और जो वालिदैन अपनी बेटियों को जहेज देने की हैसियत रखते हैं, वो जब बढ़ा चढ़ा कर दिखावा करते हैं तो वो ये नहीं जानते कि उनका ये शो ऑफ किसी गरीब वालिदैन के कंधों पर मजीद बोझ डाल देता है। इसीलिए पहले देने वालों को रुकना होगा, लेने वाले खुद ही रुक जाएंगे। जहेज ये वो लानत है जो माँ की रातों की नींदें और बाप की कमर कर्ज के नीचे दबा देती है। बहुत सी बेटियां सिर्फ इसीलिए जुल्म सहती हैं कि जहेज कम आया था। मेरे प्यारे व्यूवर्स, ये कौन सा रिश्ता है जो इंसानियत, मोहब्बत और इज्जत पर नहीं बल्कि सामान की लिस्ट पर कायम होता है। बेटे की कीमत जहेज में आया हुआ सम्मान नहीं, उसका किरदार है। जो रिश्ता जहेज पर खड़ा होता है वो रिश्ता नहीं होता, वो तिजारत होती है। याद रखिए, जिन घरों में बेटियां सुकून से जाती हैं वो घर हमेशा आबाद रहते हैं, मोहब्बत और सुकून कायम रहता है। ससुराल वाले कहते हैं इतना तो लाना ही पड़ेगा, खानदान वालों के सामने इज्जत भी तो रखनी होती है। मैं पूछती हूँ, इज्जत जहेज में आए सामान से है या किरदार से? अगर इज्जत इतनी ही सस्ती है कि चंद चीजों से खरीदी जा सकती, तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने तकवी को मायार क्यों बनाया? बेटे की पैदाइश अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से रहमत थी, लेकिन हमारी रस्मों ने उसे बोझ और खौफ में बदल दिया। जब बेटी पैदा होती है तो घरों में हंसी नहीं, समझौते गूंजते हैं, दुआएं नहीं, फिक्रें उठती हैं। जहेज लेना तुम्हारा हक नहीं और बहू को इज्जत देना ये एहसान नहीं, क्योंकि ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, ये इंसानियत है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, सच तो ये है कि आज हमारे माशरे में अक्सर रिश्ता देखने से पहले लड़के वाले लड़की को नहीं, उसके बैकग्राउंड को देखते हैं। घर कितना बड़ा है, भाई कहाँ जॉब करते हैं, बाप क्या काम करता है। ये सवाल इसलिए नहीं पूछे जाते कि लड़की की तरबियत या किरदार समझा जाए, बल्कि इसलिए पूछे जाते हैं कि अंदाजा लगाया जा सके जहेज कितना आ सकता है। अगर बेटी अमीर घर की हो तो उसकी खामियां भी समझदारी बन जाती हैं। हर कमी को नजरअंदाज कर दिया जाता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन मसाइल ये है, अगर बेटी गरीब घर की हो तो उसकी खूबियों पर भी सवाल उठा दिए जाते हैं, अच्छी बातों में भी नुक्स निकाला जाता है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, यही वो तलख हकीकत है जिसे हम मानना ही नहीं चाहते कि आज भी बेटी की कदर उसके किरदार से नहीं, उसके घर की हैसियत से लगाई जाती है। जो खानदान जबरदस्ती बेटी के वालिदैन से जहेज लेकर शादी करते हैं, वो दरअसल अपनी कमजोरी दिखाते हैं, ना कि ताकत। मेरे प्यारे व्यूवर्स, आपने अक्सर बेटियों की शादी पर ये सुना होगा कि लड़के वाले कहते हैं हम तो इतनी बारात लाएंगे, हमारे रिश्तेदार बहुत ज्यादा हैं। और ये जुमला सुनते ही बेटी वाले खामोश हो जाते हैं। उनकी इस खामोशी की वजह ये नहीं होती कि वो उनके इस फैसले पर रजामंद होते हैं, बल्कि ये होती है कि कहीं बात बिगड़ ना जाए। अगर हिम्मत करके वो कह भी दें कि मेहरबानी कर कर कम लोग लाइएगा,
تو فوراً جواب آتا ہے، ہم فلاں اپنے رشتے دار کو نہیں بلائیں گے تو وہ ناراض ہو جائے گا، لوگ کیا کہیں گے کہ ہم نے اپنی بیٹی کی شادی اتنی خاموشی کے ساتھ کر دی۔ لیکن ایک سوال ہے، اگر اپنے بیٹے کی شادی شو آف کرنے کا اتنا ہی شوق ہے، اگر واقعی اپنے بیٹے کی خوشی منانا چاہتے ہیں، تو پھر بوجھ بیٹی کے باپ پر ڈالنا یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اپنے گھر بیٹے کے ولیمے پر سب کو بلاؤ، وہاں شو آف بھی کرو، خوشیاں بھی مناؤ۔ بیٹے کے والدین بیٹی دے رہے ہیں، یہی سب سے بڑی قربانی ہے۔ یاد رکھیے، بیٹی کا باپ جہیز اور بارات کا ذمہ دار نہیں ہوتا، وہ صرف بیٹی کو عزت کے ساتھ رخصت کرنے کا حقدار ہوتا ہے۔ نکاح جہیز میں آئے سامان اور بارات کی تعداد سے نہیں، دلوں کی نیت سے بابرکت ہوتا ہے۔ اگر تم بیٹے والے ہو تو ذرا غور سے سنو، جہیز لے کر تم اپنی آنے والی نسلوں کو لالچ کی آگ میں دھکیل رہے ہو، اور بیٹی والے ہو تو یاد رکھو، جہیز دے کر تم اپنی بیٹی کا سر جھکا رہے ہو اور ظالموں کے ظلم کو مضبوط کر رہے ہو۔ جو داماد اپنی بڑی بڑی ڈیمانڈز اپنے سسرال والوں سے پوری کرواتے ہیں وہ خریدار ہوتے ہیں، وہ کبھی اچھے شوہر نہیں بن سکتے۔ تو ایسے انسان کے ہاتھ میں اپنی بیٹی کا ہاتھ کیسے دے سکتے ہیں؟ جو انسان اپنی خواہشات آپ لوگوں کے ذریعے پوری کرنا چاہتا ہے وہ کل آپ کی بیٹی کو کیا خوش رکھے گا؟ سچ تو یہ ہے کہ جہیز نے بیٹی کی خوشیوں کو نہیں، جہیز کے لالچ نے ہماری انسانیت کو مار دیا ہے، ہمارے دلوں سے محبت کو ختم کر دیا ہے۔ اگر آج بھی بیٹی کی پیدائش پر کوئی مایوس ہوتا ہے تو اس کی وجہ بیٹی نہیں، مایوسی کی وجہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو بیٹی کے والدین سے جہیز کے نام پر اپنی بڑی بڑی ڈیمانڈز پوری کرواتے ہیں۔ یاد رکھیے، اگر آج جہیز مانگنے والے رک جائیں تو کل بیٹی کی پیدائش والدین کے لیے صرف خوشی، رحمت اور فخر ہوگی۔ سچ تو یہ ہے کہ بیٹی کبھی بوجھ تھی ہی نہیں، مگر افسوس تمہاری سوچ، تمہارے لالچ اور تمہارے جہیز مانگنے والے معاشرے نے بیٹی کو اپنے والدین کے لیے خوشی اور فخر کی بجائے بوجھ بنا دیا۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سادگی سے رخصت کیا، اور تم کہتے ہو بغیر جہیز کے گھر نہیں چلتا، کہتے ہیں بیٹی والوں کا سر جھکا ہونا چاہیے، مگر کیوں اس بات پر جھکا ہونا چاہیے کہ انہوں نے 20 سے 25 سال اپنی بیٹی کو محبت سے کھلایا پلایا، پڑھایا اور اسے اس قابل بنایا کہ آج وہ آپ کا گھر سنبھال سکے، آپ کی آنے والی نسلوں کو سنوار سکے۔ شرم آنی چاہیے ایسی سوچ رکھنے والوں کو، ان کا سر تو فخر سے بلند ہونا چاہیے کہ وہ اپنے دل کا ٹکڑا تمہیں دینے جا رہے ہیں۔ میرے پیارے ویورز، آج خود سے وعدہ کریں، ایسا معاشرہ بنائیں کہ جہاں بیٹی کی رخصتی کے وقت ماں باپ کے چہروں پر خوشی ہو، نہ کہ ڈر، خوف اور آنسو۔ میرے پیارے ویورز، جہیز جیسی لعنت کو ختم کرنے کے لیے صرف ایک شخص کافی ہے، وہ جو اپنی بیٹی کے لیے کھڑا ہو جائے، اور وہ جو اپنی بیوی کو بغیر جہیز کے عزت سے قبول کر لے۔ دنیا تب بدلے گی جب ہم خود بدلیں گے۔ جہیز کو ختم کرو، بیٹی کا سر فخر سے اونچا رکھو، اور دنیا کو بتا دو کہ بیٹیاں رحمت ہیں، بوجھ نہیں۔ اور یاد رکھیے، دنیا وہیں سے بدلتی ہے جہاں ایک انسان ہمت دکھانے کا آغاز کرتا ہے۔ میرے پیارے ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھیے گا، اور ہمیشہ اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیے گا۔ اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔